अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। और हमारे साथ हैं डॉक्टर अमजद अय्यूब मिर्ज़ा साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए। थैंक यू सो मच। Thank you for having me. और हमेशा की तरह डॉक्टर साहब बड़े हैंडसम लग रहे हैं। ब्लू कलर Thank बड़ा you. सूट कर रहा है आप पे। Thank और you. डॉक्टर साहब आज हम बात करेंगे ज़रा बांग्लादेश और पाकिस्तान की। तो अच्छा. आप क्या देख रहे हैं कि जो ये इनमें दोस्ती चल रही है, इन्होंने ट्रेड दोबारा ओपन करने की बात की जा रही है, फ्लाइट्स डायरेक्ट कर दी हैं, तो ये इतने साल 71 से लेकर अभी तक जो दूरियां रही वो अचानक से रातों रात जो ये चेंज आया है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या ये आर्टिफिशियल है या ये सचमुच में जो है बांग्लादेश और पाकिस्तान जो है उसमें अब नजदीकी आने लगी है? जी, बहुत शुक्रिया। देखें, बांग्लादेश में जो तब्दीली आई है ये कोई अचानक नहीं आई। और इसकी बहुत सारी वजूहत हैं, लेकिन उसमें एक बुनियादी वजह जो है वो ये है कि जब से बांग्लादेश आज़ाद हुआ है बांग्लादेश में जो एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर नेशनलिज्म जो है वो इनकॉर्पोरेट नहीं किया गया सही तरह से। और स्कूलों को बच्चों को इतिहास नहीं पढ़ाया गया प्रॉपरली, उनको नहीं बताया गया कि कैसे जंग आज़ादी लड़ी गई, कैसे जंग आज़ादी कामयाब हुई। पाकिस्तानी जो फ़ौज थी उन्होंने जो जुल्म और बर्बरियत वहाँ पे की और वो क्या वजूहत, मतलब है वो एक नेशनलिस्ट जो सेंटीमेंट है उसकी उस तरह से आबियारी नहीं की गई, जिसकी वजह से उस खिला को वहाँ की मजहबी जमातों ने पूरा किया हमेशा, और बांग्लादेश बनने से पहले भी और ख़ास तौर पे बांग्लादेश बनने के बाद। और एक बस वो लम्हा आया था तारीख में पाकिस्तान की 1960s के एंड में, जहाँ एक रेवोल्यूशनरी मूवमेंट उठी और सोशलिज्म के नाम पे। लेकिन उस मूवमेंट के पीछे भी 1950 की दहाई से लेके 1960 की दहाई के एंड तक जो है वो बहुत काम किया था वहाँ की लेफ्ट विंग ऑर्गेनाइजेशंस ने, जिसमें वहाँ की बैन की गई कम्युनिस्ट पार्टी थी, लेफ्ट के लोग थे, मिराज मोहम्मद खान थे, डॉक्टर बशर हसन थे, मेरे वालिद थे, और बेशुमार लोग उसमें थे जिन्होंने वो नैरेटिव वहाँ पे डेवलप किया था चाइना के और रूस के से मुतासिर होके। और दो कैंप्स थे पाकिस्तान में, एक था प्रो रशियन कैंप जो छोटा था, लेकिन दूसरा जो है वो प्रो चाइनीज था। जो माओ तुंग जिंदा थे तो वो माओ से बहुत इन्फ्लुएंस था। और पाकिस्तान में जो पहली पाक चाइना फ्रेंडशिप एसोसिएशन बनी वो भी मेरे फादर ने बनाई थी, और उसके वो बानी चेयरमैन थे, वो 80s तक उन्होंने वो रहे उसके। और उस में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और मेरे वालिद और फैज़ अहमद फैज़, ये तीन लोगों की मशावरत से वो बनी थी। भुट्टो साहब उस वक्त वज़ीर ख़ारजा थे, और मेरे फादर जो है उनको यूके से बाकायदा पाकिस्तान ट्रांसफ़र किया गया, लाया गया, वो चाइल्ड स्पेशलिस्ट थे। और फिर भुट्टो के कहने पर और फैज़ साहब के मशवरे के साथ जो है ये पाक चाइना फ्रेंडशिप एसोसिएशन बनी, और फिर बहुत रेगुलरली जो है वो चाइना के डांस ट्रूपेज, कल्चरल ट्रूपेज पाकिस्तान आना शुरू हुए, चाइना की फिल्में आना शुरू हुई, रेवोल्यूशनरी फिल्में जो मुफ्त दिखाई जाती थी। यानी रावलपिंडी का जो स्टेडियम है उसमें बाकायदा मुफ्त लियाकत मेमोरियल हॉल में फंक्शन होते थे। उस वक्त वो नया नया बना था, भुट्टो साहब के दौर में ही बना था। और नाटिक सिनेमाज में जो नए बने थे उस वक्त उनमें चाइना की रेवोल्यूशनरी मूवीज दिखाई जाती थी। और जो प्रो रशियन कैंप था वो फैज साहब के हवाले किया गया था। फैज साहब प्रो रशियन थे, उनको लेनिन पीस प्राइज भी मिला था। तो एक तरह से बाएं बाजू ने पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे को अयूब खान के दौर में अंडरग्राउंड रहते हुए दोनों कैंपों ने जकड़ के रखा हुआ था, मतलब काबू में किया हुआ था। और जो भी ट्रूपे आते थे, भुट्टो साहब वजीर खारजा थे, वो अप्रूव करते थे। उन्होंने कहा था मेरे वालिद को कि आप सिर्फ बताएं किसको बुलाना है, कौन सी फिल्म लानी है, अप्रूवल फॉरेन मिनिस्ट्री में जब आएगी तो मेरे डेस्क पे आएगी, मैं अप्रूव करूंगा। और आपको पता है कि वो जब प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट और फिर बाद में प्राइम मिनिस्टर बने भुट्टो साहब, तो वो माओ कैप पहना करते थे, और माओ तुंग से मिलने वाले आखिरी लीडर भी वही थे।
تو یہ پورا کام ہوا تھا جس کے نتیجے میں 1968 کا ریولوشن آیا پاکستان میں، یا اب سرج آئی، اور اس کے نتیجے میں مجبوراً فوج کو پیچھے ہٹنا پڑا اور الیکشن کرانے پڑے، اور وہ 1970 کے جب الیکشن ہوئے تو اس میں عوامی لیگ جیتی، اور اس وقت بالکل جماعت اسلامی کا یا اسلامی تحریکوں کا یا پارٹیوں کا زور بالکل ٹوٹ چکا تھا۔ تو جب ویسٹ پاکستان کی جو بیوروکریسی ہے اور فوج نے مجیب الرحمان کو اقتدار منتقل کرنے سے انکار کیا، اس وقت پھر وہاں پہ آزادی کی تحریک وہ ڈیولپ اس طرف چلی گئی، اور وہ پھر پاکستان نے سرچ لائٹ آپریشن کیا اور قتل و غارت گری ہوئی اور سارا کچھ ہوا، اور پھر 1 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہے بنگالی وہ انڈیا میں آ گئے ریفیوجی بن کے، تو پھر انڈیا کو مجبوراً وہ انڈیا کے لیے بھی کرائسس بن گیا، تو وہ اٹیک ہوا اور یہ سارا۔ اب اس کے بعد جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں ایون کہ حسینہ واجد کی گورنمنٹ نے بھی اس طرف توجہ نہیں دی، کیڈر بلڈنگ پر، سیاسی کارکنوں کی ریولوشنری تعلیمات کے حوالے سے تیاری پر کوئی توجہ نہیں دی، اور بس وہ اسی چکر میں رہی کہ اپوزیشن کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور جو جماعت اسلامی کے لوگ انوالو تھے پاکستان کی سہولت کاری میں ان کو پھانسیاں کیسے دینی ہیں۔ اس دوران پاکستان نے جو ہے وہ اپنا کام جاری رکھا خفیہ طور پر جماعت اسلامی کے تھرو اور مسجدوں کے نیٹ ورک کے تھرو، بنگلہ دیش میں ان کا کام جاری رہا۔ مجھے یاد ہے جب بھٹو صاحب پہلی دفعہ بنگلہ دیش گئے تھے وفد لے کے شیخ مجیب کو ملنے کے لیے، تو اس میں فیض صاحب بھی تھے، اور فیض صاحب نے واپسی پہ بڑی مشہور نظم لکھی تھی، ہم کے ٹھہرے اجنبی اتنی ملاقاتوں کے بعد پھر بنیں گے آشنا جانے کتنی مداراتوں کے بعد، یہ فیض صاحب نے لکھی تھی، اور اس کے اوپر پھر میرے فادر کی کتاب آئی جس کا نام تھا ہم کے ٹھہرے اجنبی۔ تو یہ وہ لوگ تھے، وہ کھیپ تھی، اور جس کی وجہ سے کافی عرصے تک بنگلہ دیش میں سیکولرزم بھی جاری رہا، ہندوؤں کی تھوڑا بہت محفوظ بھی رہے، یہ سارا رہا۔ لیکن جیسا میں نے کہا پاکستان کی یہ جو انٹرونشن تھی بنگلہ دیش میں، وہ کبھی بھی نہیں رکی، وہ رکی ہی نہیں، وہ جاری رہی، اور اس کو چیک نہیں کیا گیا اور ان کو پنپنے دیا گیا، اور پھر جو بڑی طاقتیں ہیں جو بنگلہ دیش کے اوپر اپنا جیو پولیٹیکل انفلوئنس قائم کرنا چاہتی ہیں، انہوں نے پھر جو ہے وہ عین اس وقت جب انہوں نے دیکھا کہ دس از دا مومنٹ ٹو اسٹرائک وین دا آئرن از ہاٹ، اور بنگلہ دیش میں بہت زیادہ جو ہے وہ الیکشن کو لے کر جو لاسٹ ہوئے ہیں بنگلہ دیش میں، اس کو لے کر بہت سارا کرٹیسزم ہو رہا تھا، اور جو خالدہ ضیاء کی پارٹی نے بائیک آؤٹ بھی کیا ہوا تھا یا اس کا، تو یہ سارا ماحول بنا، اور اب تو یہ ثابت ہو گیا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کہا ہے کہ $21 ملین جو ہے وہ بنگلہ دیش میں دیے گئے الیکشن کے لیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کہتے ہیں چائنا نے کروایا ہے، یہ میں نے کہا چائنا نے نہیں کروایا، یہ امریکہ کی ڈیپ اسٹیٹ نے کروایا ہے۔ اور پھر وہ جو کہتی تھی حسینہ واجد کے 2 بندے آئے تھے گورے تھے، اور وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ یہ ہمیں پٹی پہ کرسچن ریاست بنانی ہے، اور وہ فلانی بندرگاہ ہمیں دے دو، ہم نے یہاں پہ بیس بنانا ہے، تو میں نے نہیں دیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس میں، اور آپ دیکھیں تاریخ میں، آپ دیکھیں پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹا کیسے پی این اے بنا کے پاکستان نیشنل الائنس حل جس کا نشان تھا، جس میں ساری اسلامک پارٹیز تھیں اور تحریک استقلال بھی تھی اصغر خان کی، ایئر مارشل کی۔ آپ بنگلہ دیش میں بھی یہی کیا انہوں نے، اس سے اور دنیا کی کنٹریز میں بھی آپ دیکھ لیں، لیبیا میں انہوں نے جو کیا ہے کرنل قذافی کو، وہ کرنل قذافی تو چاہتا تھا کہ افریقہ کی اپنی کرنسی بنائی جائے، اپنا بینک ہو ہمارا نارتھ افریقہ اور افریقہ کو ملا کے، اس کو کیسے راستے سے ہٹایا، عراق میں کیسے ہٹایا، یہ سارا جو ہے، اور پھر افغانستان میں 1979 میں کیسے اسلامک جو فورسز تھیں جہادی اور یہ وہ، ان کو کیسے سی آئی اے اور برٹش انٹیلیجنس نے استعمال کیا، وہاں کی ڈیموکریٹک جو حکومت تھی نور محمد ترکی نے جو بنائی تھی، اور پھر وہ کرتے کرتے نجیب اللہ اس کے تھے لیڈر، ملک کے سربراہ تھے، ان کو ہٹایا۔ تو یہ کوئی چمبے کی بات نہیں ہے۔ اب یہ جو تعلقات کا سوال ہے آپ کا، وہ اسی پیرائے میں ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ اسی جیو پولیٹیکل ایجنڈے کو آگے لے کے چل رہے ہیں جو عالمی طاقتوں کا اس ریجن پر اثر انداز ہونے کا ایجنڈا ہے۔ جی
बिल्कुल, लेकिन सर क्या ये कितने अरसे चल पाएगा? और क्या वाकई में अब ये जो कहा जा रहा है कि दोबारा से दोनों कंट्रीज साथ हो जाएंगी, क्या ये पॉसिबल है? और बहुत टाइम तो हमने देखा 71 से लेकर अभी तक ना तो कोई ट्रेड हो रही थी, ना ही कोई डायरेक्ट फ्लाइट्स थी, लेकिन अब तो एक एंगल ये भी दिया जा रहा है कि क्योंकि बांग्लादेश के ताल्लुकात भारत से अच्छे नहीं है, शायद इस वजह से पाकिस्तान उसके साथ जो है मिलना जुलना शुरू किया है। देखिए, पाकिस्तान दोबारा से पाकिस्तान में शामिल होकर ईस्ट पाकिस्तान बनना तो मुझे नज़र नहीं आता, इसलिए कि अगर ऐसी कोई वहाँ पे बात हुई तो उसका बांग्लादेशी नेशनलिस्ट्स की तरफ से बहुत बड़ा रिएक्शन आएगा। अवामी लीग ज़रूर उसको शिकस्त दी है, ये एक किस्म का कू करके इन्होंने, लेकिन अवामी लीग की जड़ें बहुत मजबूत है बांग्लादेश में, ख़ास तौर पे दही इलाकों में, तो ये मुश्किल होगा। और दूसरा ये है कि मैं समझता हूँ पाकिस्तान जो है उसके साथ बांग्लादेश के जो ताल्लुकात है वो उसी वक्त तक कायम रहेंगे, दोस्तियां रहेंगी, जब तक चाइना और अमेरिका अपने अपने वेस्टेड इंटरेस्ट की को मद्देनजर रखते हुए इसकी इजाजत देंगे। जिस दिन ये इजाजत खत्म हुई उस दिन पाकिस्तान बांग्लादेश से अपने ताल्लुकात अच्छे नहीं रख सकता। और मसला ये है कि ये समझते हैं कि हम बांग्लादेश में इस किस्म का खिलवाड़ करके तो इंडिया की जो तरक्की हो रही है उसको उसमें रखना डालेंगे। कोशिश इनकी है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो है इंडिया की बांग्लादेश के बॉर्डर पे, उनको मिला के किसी ना किसी तरीके से वहाँ कोई ऐसी जाली तहरीक आज़ादी पैदा की जाए जैसी इन्होंने कश्मीर में की थी, और उसकी बेसिस के ऊपर जो है वो बांग्लादेश उनको सपोर्ट करे, बांग्लादेश के अंदर आईएसआई के जो है लोग जाएं और उनकी ट्रेनिंग करें, और फिर इस तरीके से बांग्लादेश के रास्ते इंडिया में घुस बैठ करके तो वो यहाँ पे गड़बड़ फैलाएं। अब देखें मणिपुर में लग गया है, सेंटर से रूल लग गया है, वहाँ पे उन्होंने डेमोक्रेटिक जो थी असेंबली असेंबली डिसॉल्व करके डायरेक्ट रूल आ गया वहाँ पे। तो इंडिया भी कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से इस यलगार को रोका जाए। लेकिन ये चलेगा ये सिलसिला, जैसे वो टग ऑफ वॉर होती है ना, रस्सा किसी इधर से रस्सा खींच उधर से रस्सा खींच, ये चलेगा। बिल्कुल, लेकिन सर देखते हैं कि इसका रिजल्ट क्या निकलता है। लेकिन अब आपने कश्मीर का कहा, आप खुद भी कश्मीर से हैं, तो बार बार जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से भी, और जो डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं इसाक डार, उनकी तरफ से भी बार बार हर दूसरे दिन आजकल बहुत ज्यादा स्टेटमेंट्स आ रही है कश्मीर को लेकर के। वो चाहते हैं कि अमेरिका इसका कोई हल निकाले। आपको लगता है कि यूएन से कोई हल निकल पाएगा? और जो बार बार यहाँ से एक बार फिर कुछ टाइम तक तो इन्होंने एक कह लीजिए खामोशी रखी थी, मगर अब फिर से कश्मीर कश्मीर शुरू किया, जबकि हमारे यहाँ आप जानते हैं कि बलूचिस्तान में भी इशू चल रहा है और केपीके में तो है ही, तो इसके बीच में कश्मीर दोबारा जो है शोर मचाना कहाँ तक ठीक है? देखिए, कश्मीर का मसला जो है ये उसी वक्त हल होगा जब आलमी ताकतें इसकी इजाज़त देंगी। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, आप जानती हैं मेरा एक पूरी ज़िंदगी का सफ़र है कश्मीरी पॉलिटिक्स में, और कश्मीर को वापस भारत में शामिल करने में, और ये सारा आपसे तो कोई बात छुपी नहीं है। लेकिन मैं ये क्यों कह रहा हूँ, ये इसलिए कह रहा हूँ कि 1947 में 1945 में जब जंग बंद हुई थी तो एक नया वर्ल्ड ऑर्डर तश्कील पाया था। उस नए वर्ल्ड ऑर्डर में फाइनेंस में आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक बनाए गए थे, ठीक है। उसमें यूरोप को मार्शल प्लान दे के, यूरोप में अमेरिका ने पैसे दे के यूरोप को, उसके बहाने से फिर अपने अड्डे बनाए पूरे यूरोप में। मिलिट्री बेसिस है अमेरिका के, और जगहों पे भी है, लेकिन मैं यूरोप की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे तो उसी वर्ल्ड ऑर्डर के तहत पाकिस्तान से कश्मीर पे, जम्मू कश्मीर की रियासत पे हमला करवाया गया और इसको तकसीम करवाया गया। उसी वर्ल्ड ऑर्डर की वजह से बलूचिस्तान पे पाकिस्तान का कब्जा करवाया गया। तो ये जो जब तक अब वेस्टर्न वर्ल्ड की जो बड़ी ताकतें हैं वो इस बात पे रजामंद नहीं होती कि हाँ ठीक है जी, मसला कश्मीर को हल करते हैं, ये हल नहीं हो सकता। और उसमें अब ये देखना है कि मोदी जी की जो है डिप्लोमेसी वो कितना काम करती है। डोनाल्ड ट्रंप का आपने जिक्र किया, हाँ बिल्कुल ठीक बात है, डोनाल्ड ट्रंप इसमें मॉडरेट कर सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक गारंटीज नहीं होंगी, अब सूरत डिफरेंट हो गई है ना, अब तो गारंटीज चाहते हैं रीजनल जो ताकतें हैं, वो गारंटीज चाहती हैं कि ठीक है अगर कश्मीर चला जाता है वापस इंडिया के पास
تو پھر یہ کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوں گی، جیو پولیٹیکلی کیا ہوں گی؟ مثلا گلگت بلتستان انڈیا میں چلا جاتا ہے تو چائنا کے سی پیک کا کیا بنے گا، تو یہ بہت بڑے بڑے ایشوز ہیں۔ اب تو چابہار کی پورٹ جو ہے اس کی سارا وہ روک رہے ہیں، ٹرمپ فنڈنگ روک رہے ہیں، منع کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ نہ کی جائے۔ آپ کو پتہ ہی ہے 2024 میں 10 سال کا معاہدہ ہوا ہے چابہار پورٹ کے ساتھ ڈیولپ سر وہ کرنے تو کا انڈیا۔ ایران کا ایشو ہے نا سر، وہ تو ایران کے اوپر سینکشنز ہے اس لیے کہا جا رہا ہے نا۔ ہاں اس لیے کہا جا رہا ہے، لیکن پہلے کیوں نہیں کہا، اب کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو یہ بڑی تبدیلیاں اس خطے میں لانے کی کوشش ہو رہی ہے، غزہ کے حوالے سے بھی، پھر یوکرین کی جنگ کے حوالے سے بھی۔ تو یہ اس بڑے کانٹیکسٹ میں ہمیں دیکھنا پڑے گا مسئلہ کشمیر کو۔ یہ اب یہ نہیں ہے کہ ڈاکٹر امجد یو مرزا کہے کہ جی کشمیر پی او جے کے یا آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان بھارت کا اٹوٹ انگ ہے اور اس کو شامل کیا جائے۔ یہ شامل اسی وقت ہوگا جب عالمی طاقتیں اس پہ رضامند ہوں گی۔ جی سر افغان ریفیوجیز کو نکالنے کے لیے بھی کافی کہا جا رہا ہے، کافی پاکستان کی طرف سے بہت کوششیں ہیں، امریکہ سے بھی بات کی جا رہی ہے اور اسٹیٹمنٹ بھی دی جا رہی ہے پاکستان کی گورنمنٹ کی طرف سے۔ کیا نکال پائیں گے اتنی بڑی تعداد میں افغان ریفیوجیز کو؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ بڑا ظلم کر رہے ہیں، یہ بہت زیادتی کر رہے ہیں افغانیوں کو اس طرح سے نکال کے۔ یہ افغانی وہ نہیں ہے کہ کوئی کل آئیں، یہ 40-50 سال سے اور اس سے بھی پہلے سے لوگ آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ جو جن کو نکالنے کی بات ہو رہی ہے یہ 30-40 سال سے یہاں مہاجر ہو کے آئے تھے، یہاں رہے ہیں، یہاں مگر سر بچے وہ تو پیدا امریکہ بھی نکال رہا ہے نا سر، امریکہ بھی تو اپنے نہیں، یہاں سے ایلیگل امریکہ نکال تو رہا ہے۔ انلیگل نکال رہا ہے نا، انلیگل ہاں لوگوں کو نکال رہا ہے، یہ ہاں تو ریفیوجی اسٹیٹس کے تحت آئے ہیں نا، یہ تو اس طرح سے انلیگل امیگرینٹس نہیں ہیں۔ اور پھر ہمارا اور افغانستان کا ایک اوپن بارڈر ہے، تو یہ تو روایتی طور پر ہزاروں سالوں سے آ رہے ہیں ہندوستان کی طرف، افغانی آتے ہیں، کام کرتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، سردیوں میں نیچے آ جاتے ہیں، گرمیوں میں اوپر چلے جاتے ہیں۔ یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اتنے بے وقوف ہے پاکستان کی ریاست کہ بجائے وہ یہ کہے کہ یہ جو 25-30 لاکھ یا جتنے بھی افغان یہاں پہ ہیں ان کو ریگولرائز کیا جائے، ان کو شناختی کارڈ دیے جائیں، ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے، اور راتوں رات جو ہے وہ 20 سے 30 لاکھ افغانی جو ہے وہ ٹیکس پیئر آپ بنا لیں۔ یہ اس سے زیادہ خرچ کر کے اس بات پہ کوشش کریں کہ ان کو واپس دھکیلا جائے۔ واپس نہیں دھکیل سکتے آپ نہیں آپ نکال دیں گے 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ نکال دیں گے، وہ پھر آ جائیں گے، ان کی جڑیں ہیں یہاں پہ۔ اور پاکستان جتنا کرپٹ ہے، پاکستان میں شناختی کارڈ بنوانا کوئی مشکل ہے، پاکستان میں پاسپورٹ بنوانا کوئی مشکل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو یہ بہت ان کی غلطی ہے، اگر انہوں نے نکال نہیں ہے افغانی تو پھر ان کو اوپر سے شروع کرنا چاہیے۔ جو یہ مجاہدین کے لیڈرز ہیں جو ان کو نکالیں نا، اسلام آباد میں ای سیکٹر میں جن کی کوٹھیاں ہیں ان کو نکالیں، پشاور میں جن کی کوٹھیاں ہیں، اور کراچی تک ہے یہ تو۔ کراچی میں جن کی کلفٹن میں کوٹھیاں ہیں ان کو شروع کریں نا۔ یہ غریب بیچارے مزدور محنت ہاں کشوں کو اوپر ظلم کیوں کر رہے ہیں؟ مگر سر یہ یہی کہتے ہیں کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، اور اس سے پہلے تو ان کو پیسہ مل رہا تھا نا، 3 سال سے تو ان کو امریکہ نے پیسہ دینا بھی بند کر دیا افغان ریفیوجیز پہ، تو اب اس لیے بھی شاید ایک ریزن یہ بھی بتایا جا رہا ہے نکالنے کا۔ یہ دیکھیں پیسہ بند کر دیا تو اس کا توڑ میں بتا رہا ہوں نا کہ ان کو شناختی کارڈ دے کے، نیشنل ڈیول سٹیزن شپ دے کے ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، وہ کمائیں اور آپ کو ٹیکس دیں۔ تو سر دیں گے ٹیکس؟ یہاں پہ تو عام آدمی ٹیکس بھائی دے دیتا ہے، لیکن وہ جو دیں بڑی یا نہ والی دیں، مچھلیاں ہیں وہ تو نہیں دیتے۔ وہ تو دیکھیں، وہ تو پھر انکم ٹیکس محکمے کا کام ہے نا کہ وہ لیتے ہیں، ان لینڈ ریونیو کیسے کام کرتا ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن طریقہ کار یہ ہے۔ پاکستان میں تو اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی والا صاحب ہے، پاکستان کی تو کوئی کل سیدھی ہے ہی نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے راستے نہیں ہیں، اس کے سولوشنز نہیں ہیں، بیٹر سولوشنز۔ آپ نے یہ کر کے تورخم کے اوپر 4 دن ہو گئے بمباری ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، وہ جن کو آپ افغان برادر کہتے تھے اب آپ کہتے تھے کہ ہمارے افغان بھائی ہیں، آج آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ان کے ساتھ اچھے سفارتی تعلقات ہیں، نیچے آ گئے نا، ڈی گریڈ ہو گئے، بھائی سے سفارتی پہ آ گئے۔ تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے پاکستان کا، اور پاکستان اتنی دولت ہے پاکستان میں، اتنی معدنیات ہیں، اتنے دریا ہیں، سمندر ہے، وہ سمندر ہے پاکستان کے پاس جو نپولین بوناپارٹ سے لے کر زار روس تک
राहदारी चाहता है उस समुंदर की, ग्वादर की तरफ जो है, कराची का समुंदर जो है सर मिस और मैनेज 18वीं कंट्री सदी एक तरह से ना सर, एक 19वीं सदी 18वीं सदी से, तो वो इतना कुछ आपके पास होने के बावजूद, फिर मैन पावर है, फिर आपके आबादी है, सारा कुछ है, लेकिन आपकी नीयत ठीक नहीं है, आप बिल्कुल। करप्ट हैं। और सर मिस मैनेज कंट्री है, शायद एक रीजन ये भी है कि वो फिर इनको उसके मैनेज साथ सारा करना ही कुछ नहीं है, आया। बिल्कुल सारा कुछ बिल्कुल है। ऐसा ही है। थैंक यू सो मच सर कि आपने आज ज्वाइन किया, यू आर बहुत वेलकम, शुक्रिया। थैंक यू, थैंक यू थैंक यू सो थैंक मच, यू। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।